taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top. Assalamu alaikum. Welcome to Muhammad Zohaib Siddiqui and from Ankara, salute. यार काफ़ी साल गुजर गए. मैं यूके में रहता था और जिस जगह पे मैं रहता था, जिस गली में मैं रहता था, उस गली की नुक्कड़ पे एक ग्रोसरी की दुकान थी, काफ़ी बड़ा एक ग्रोसरी स्टोर था. दुकान नहीं बल्कि स्टोर था. उस स्टोर से आपको ज़रूरियात की, एवरीडे नीड की हर चीज़ आपको मिलती थी. और वो स्टोर के जो मालिक थे वो एल्डरली पाकिस्तानी कपल था. लेट 60s में मियाँ बीवी थे जो जिनका ये स्टोर था और उनकी प्रॉपर्टी भी उन्हीं की थी. काफ़ी बड़ा, मतलब आई थिंक इट मस्ट हैव बीन एट लीस्ट अबाउट 600 स्क्वायर मीटर और मोर देन दैट ऑलमोस्ट. ये सारी प्रॉपर्टी भी उनकी थी. उस प्रॉपर्टी के ऊपर 2 फ्लैट थे, वो भी उन्हीं के थे और वो बिज़नेस भी उन्हीं का था. तो बाबा जी की जो हेल्थ थी वो बहुत ज़्यादा नॉट इन अ गुड स्टेट. वो सारा दिन दुकान के दरवाजे पे खड़े होकर सिगरेट फूकते रहते थे, मतलब ऑल द टाइम. ही वाज अ चेन स्मोकर. वो चिमनी की तरह वो फूकते रहते थे धुआं. और जो उनकी वाइफ थी, हाउएवर शी वाज वेरी एक्टिव. वो बड़ी मतलब स्मार्ट, मेंटली एक्टिव भी थी. उनकी सेहत भी बड़ी ठीक ठाक थी और सारा बिजनेस जो है वो ही रन करती थी. बाबा जी सिर्फ बैठने का काम करते थे. समटाइम्स इनका एक बेटा, आई एम नॉट रियली श्योर हाउ मेनी किड्स दे हैड, लेकिन समटाइम्स उनका एक बेटा कुछ 10-15 मिनट के लिए कभी कभार महीने में कई दफ़ा आता था और अपनी रेंज रोवर पे आता था विद अ प्राइवेट नंबर प्लेट. बाबा जी की अपनी रेंज रोवर थी जिसमें ये सुबह बैठ के और सुबह की शिफ्ट लगा के शाम को चले जाते थे. और वाइफ की जो थी, जो शॉप रन करती थी, उनके पास अपनी रेंज रोवर थी जो कि रात को शाम को दुकान 6 बजे, 6, साढ़े 6, 7 बजे दुकान बंद करके सब कुछ वाइंड अप करके घर चली जाती थी. दुकान का जो काउंटर था उसके पीछे बहुत बड़ा शराब का रैक था. वहाँ पे आपको दुनिया जान की सारी शराब वहाँ पे मिलती थी. बल्कि द रैक वाज एक्चुअली द वॉल लेंथ, पूरी वॉल लेंथ पे शराब का जो था वो रैक था. और फ्रिज में रेफ्रिजरेटर जो होते हैं वहाँ पे आपको पैकेट में सूअर का गोश्त टाइप भी मिल जाता था. तो दे वर वेरी वेल ऑफ. मतलब रेंज रोवर पाकिस्तान में इजी, मतलब थकी से थकी भी रेंज रोवर आपको 1 करोड़ के आसपास मिलती है. तो उनके घर की 3 रेंज रोवर तो मुझे पता थी. तो दे मस्ट हैव डन वेरी वेल. तो हुआ यार कुछ 2-4 साल बाद मैं वहाँ से शिफ्ट हो गया. मेरे इनके साथ अच्छी सलाम दुआ थी बिकॉज आई वाज दी ओनली पाकिस्तानी इन दैट स्ट्रीट. और मैं अक्सर इनकी दुकान में ज़रूरियात की चीज़ों के लिए, मतलब ये दूध, डबल रोटी टाइप इस तरह की चीज़ों के लिए जाया करता था. मैं शिफ्ट हो गया. शिफ्ट होने के कोई 1-1.5 साल बाद मैं वहाँ से, उसी इलाके में से, उसी गली के करीब से गुजर रहा था. मुझे फ़ोन में टॉपअप चाहिए था. फ़ोन में मैंने क्रेडिट डलवाना था, लोड. तो मैंने कहा यार चले मैं बाबा जी की दुकान पर जाता हूँ, उन्हीं से करवा भी लूँगा और सलाम दुआ भी कर लूँगा. अंदर गया तो शॉप का जो था वो नक्शा वो कुछ बदला हुआ था. शराब का जो रैक है वो बिल्कुल ही गायब था. और वो काउंटर पे कोई और पाकिस्तानी साहब खड़े हुए थे. खैर मैंने उनसे अपना टॉपअप करवाया. जाते जाते मैंने पूछा, मैंने कहा जी वो बाबा जी ये नज़र नहीं आ रहे. मैंने पहले ये अज्यूम किया शायद ये उनका कोई बेटा है. तो मैंने कहा जी वो यहाँ पे अंकल जी, बाबा जी वो नहीं नज़र आ रहे. कहता कौन बाबा जी? मैंने कहा यार यहाँ पे एक वाइफ एंड हस्बैंड यहाँ ये जो ये दुकान के मालिक है. कहता हाँ. कहता यार नहीं, वो तो बड़ी ट्रेजेडी हो गई. तो मैंने उनके बेटे से ये प्रॉपर्टी और ये बिज़नेस मैंने उनसे ख़रीद ली है. मैंने कहा जी क्या ट्रेजेडी हुई? कहता यार कहता यार बाबा जी की हालत तो इस काबिल थी नहीं कि वो दुकान को वो चलाते. तो सारा कुछ उनकी वाइफ रन करती थी. तो वाइफ एक दफ़ा पाकिस्तान गई हुई थी हॉलीडेज़ पे अपने रिश्तेदारों को मिलने. तो वहीं पे उनको हार्ट अटैक हुआ वाइफ को और वो वहीं पे फोत हो गई. अल्लाह को प्यारी हो गई. हत्ता कि जो हेल्थ वाइज बाबा जी की हालत ज़्यादा खस्ता थी और वाइफ उनकी बिल्कुल ठीक ठीक ठाक थी, लेकिन वाइफ का टाइम पहले लिखा हुआ था. कहता बाबा जी ने यहाँ से दुकान बंद की और वहाँ पे गए. वहाँ पे जाके कहता बेटे भी गए. कहता बेटे भी गए. उन्होंने जाके माँ को दफनाया. उन्होंने पाकिस्तान में उसको कफन दफन करके तो वो उन्होंने वो कर दिया. कहता यार कोई 2-3 महीने बाद बाबा जी भी आए. कहता बाबा जी की तबीयत आके ज़रा वो ख़राब और ज़्यादा रहनी ख़राब शुरू हो गई. जो बेटे थे वो बिज़नेस को मतलब वो कुछ मतलब दे वर नॉट टेकिंग पार्ट एट ऑल.
بابا جی سے یہ دکان رن نہیں ہو رہی تھی، اور بابا جی وہ اسی صاحب نے مجھے بتایا کہ یہ بابا جی اور جو خاتون تھیں انہوں نے یہ دکان کوئی تقریباً 30-35 سال اسی جگہ پہ چلائی ہے. یہ انہوں نے کرائے پہ دکان لی، کرائے سے پھر انہوں نے یہ پراپرٹی ساری خریدی، اور اپنا جو گھر تھا وہ انہوں نے خریدا، اور مطلب 7 days a week unless they are on holidays وہ یہی ان کا جو تھا. they made all the money from this shop. تو کہتے ہیں یار بابا جی دکان کو چھوڑنا نہیں چاہ رہے تھے، بچے تھے وہ دکان کرنا نہیں چاہ رہے تھے، حالات خراب ہوئے گھر میں کچھ ہر وائف بچوں کے آگے بچے اور میاں بیوی، اور کہتے ہیں یار وہ حالات کچھ اس طرح خراب ہوئے کہ بھائیوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ یار بابا جی جو ہیں یہ ابھی ہمارے پہ بوجھ ہیں. تو انہوں نے بابا جی کو اٹھا کے اولڈ ہوم میں جمع کروا دیا، جس سے بابا جی کچھ اور زیادہ ڈسہارٹ ہوئے. صحت ان کی پہلی بہت خراب تھی، تو وہ ود اے ٹائم ہی گوٹ ڈیٹیریٹڈ ویری فاسٹ، اور ود ان 2 months بابا جی بھی ان کو بھی فالج کا اٹیک ہوا اور وہ چل بسے. اس کے بعد کہتا میں نے ان سے یہ دکان میں نے ان کے بیٹوں سے خریدی ہے. تو میں نے کہا جی بس جی میں تھوڑا سا مطلب یہ کنڈولنس ٹائپ میں تھا کہ یار بس اللہ کا قانون ہے یہ وہ. لیکن جو دکاندار تھے، جو نئے دکاندار تھے، انہوں نے بہت زیادہ کوئی سمپتی نہیں دکھائی. وہ کہتے ہیں یار انہوں نے مجھے پھر پنجابی میں کہا جس کا مطلب یہ تھا، کہتے ہیں یار یہ شراب کی کمائی سے پلی ہوئی اولاد اب کندھے پہ بٹھا کے عمریں تھوڑی یہ کروائے گی، وہ اسی طرح آپ کو اولڈ ہوم ہی اپنے پہ بہت سمجھ کے آپ سے جان چھڑائے گی. تو اور تاکہ ان صاحب سے مجھے پتہ چلا کہ بابا جی نے 30-35 سالوں میں ملینز آف پاؤنڈس کی پراپرٹی بنائی ہے. ان کے پتہ نہیں کہاں پہ ان کے فلیٹ اپارٹمنٹس موجود ہیں جو انہوں نے رینٹ پہ دیے ہوئے تھے. جیسے ہی ان کی والدہ مطلب ان کی وائف فوت ہوئی ہیں، بچوں نے بابا جی کو جناب وہ باہر نکالا، اور جو بھی تھی انہوں نے بندر بانٹ کر لی. گائز خیر میں نے ان کا شکریہ ادا کیا ان صاحب کا، اور اپنا ٹاپ اپ لے کے میں گاڑی میں آ گیا. اور میں یہ سوچتا رہا کہ یار کتنی بد نصیبی ہے انسان کی، جس اولاد کے لیے اس نے اللہ کی لعنت والی کمائی وہ اس نے کمائی، اور اسی اولاد نے اس کو جیتے جی مار دیا. اسی اولاد نے اس کو، جس اولاد کے لیے وہ بابا جی نے 35 سال بغیر کسی چھٹی کے بزنس کیا، اپنی صحت برباد کی، جائیداد بنائی کہ میرے بعد میری اولاد جو ہے وہ مطلب وہ جب انسان باہر جاتا ہے تو اس کا مقصد سوائے پیسے کے کچھ نہیں ہوتا. یہی ہوتا ہے کہ یار میں اپنے کچھ 4 پیسے کما لوں گی، اپنی زندگی تھوڑی آسان کر لوں، کچھ اپنی اولاد کے لیے جمع وہ کر لوں. لیکن وہ یہ نہیں سوچتا. ہم جب کمائی کی طرف آتے ہیں، جب ہم اولاد کا سوچتے ہیں، انسان کی سب سے بڑی جو بے وقوفی اور بدقسمتی یہ ہے کہ وہ اپنی اولاد کا بھی خدا بن بیٹھتا ہے. وہ کہتا ہے کہ نہیں میں نے ہی اپنی اولاد کے لیے کما کے اس دنیا سے جانا ہے. اولاد کا بھی رازق دنیا میں ہے. مطلب ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ جس نے پیدا کیا وہ رازق بھی وہی ہے. جو ہمارا رازق ہے اولاد کا بھی وہی رازق ہے. ہم اپنی اولاد کے رازق یا خدا نہیں ہیں. ہم ان کی زندگی کی کمائی ہم نہیں کر سکتے. وہ اللہ کی دین ہے، وہ رزق ان کو مل کے رہتا ہے. اور بعض اوقات ہم یہ بھی نہیں سوچتے کہ ہم اس طرف چل پڑتے ہیں جو رستہ اللہ نے لعنت جس رستے پہ بھیجی ہوئی ہے. میں یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ یار میں نے یورپین کنٹریز میں بہت زیادہ ایسے پاکستانی دیکھے ہیں، بہت زیادہ ایسے مسلمان میں نے دیکھے ہیں جو بغیر کسی ڈر فکر کے اور بغیر کسی امبیرسمنٹ کے وہ شرابیں بیچ رہے ہیں، اور ان کو کوئی فکر نہیں ہے. دے اونلی کنسرنڈ اباؤٹ منی. میرے دوستوں، میرے یاروں، میرے بیلیوں، پیسہ حلال کا ہو یا حرام کا، ایک دن چھوڑ کے چلے ہی جانا ہے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.